अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टॉपिक है वो इकोनेक्स के हवाले से है और इकोनेक्स के हवाले से जो एससीसीपी के रिमार्क्स आए थे आज से लगभग एक साल पहले सितंबर 1 2021 पर कि इकोनेक्स कुछ इलीगल इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व है। तो इसके हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे कि आखिर सच क्या है और किसके हवाले से है। एक बात याद रखिएगा, इकोनेक्स पाकिस्तान की पहली और नहायत ही सक्सेसफुल कंपनी है। नेटवर्क मार्केटिंग की दुनिया का सबसे बेहतरीन बिजनेस, 21st सेंचुरी का फास्टेस्ट ग्रोइंग बिजनेस जिसको कहते हैं नेटवर्क मार्केटिंग, उसकी एक बिल्कुल लीगल एंटिटी है इकोनेक्स, जिसके मुतल्लिक आज मैं आपको कंफर्म करूंगा। कुछ इसके हवाले से अवहमात पैदा हो गए हैं एससीसीपी के नोटिस की वजह से, तो इस वजह से मैं आज ये वीडियो बना रहा हूं और आप तमाम लोगों को क्लियर करूंगा कि आखिर हकीकत क्या है। ये इकोनेक्स सेल्स एंड मार्केटिंग का सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन है और इसके अंदर आपको सर्टिफिकेशन नंबर भी नज़र आ रहा है और इसके ऊपर स्टैम्प भी है एससीसीपी की, और ये सारी चीज़ें इसके ऊपर मौजूद हैं। ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि फर्दर मोर इन दी एंड मैं आपको इसके हवाले से दिखाऊंगा कि इसका करंट स्टेटस क्या है। ये चाहें तो आप नंबर नोट कर लीजिए। इकोनेक्स वाली पब्लिक अलर्ट जो कि एससीसीपी ने जारी की थी, उसको समझने से पहले हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान का असल काम क्या है और उसके फंक्शंस में क्या क्या आता है, क्या क्या उसकी लिमिटेशंस हैं। तो एससीसीपी का मेन फंक्शन ये था कि ये रेगुलेट करता था। ये इदारा जो कि 1997 के अंदर बना, इसका मेनली फंक्शन ये था, इसका मैंडेट ये था कि ये रेगुलेट करे पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर कंपनीज़ को, बैंकिंग एंड नॉन बैंकिंग फाइनेंस को, और उसके अलावा जितने भी सेक्टर्स आते हैं फिनेंशियल सेक्टर्स, उन सब की ये उसके अंदर चेक करे, चेक एंड बैलेंस रखे उसका कि कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ तो नहीं हो रही। इन सब की चेकिंग का मेनली वर्क यहीं पर होता है। और इसी हवाले से एससीसीपी का वर्क ये है कि वो हर किसी से इसके हवाले से नोटिस जारी करके और उनसे उनके मामला जानने की कोशिश करता है, उनसे क्लेरिफिकेशंस लेता है, उनसे जस्टिफिकेशन लेता है। और इस नोटिस की सूरत में भी एससीसीपी ने यही करने की कोशिश की है। अगर वो इदारा जस्टिफाई कर देता है अपनी बात को तो फर्दर मोर वो अपनी एक्टिविटीज़ को जारी रखता है, अदरवाइज़ उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता है और वो फर्दर वर्क नहीं कर सकता। ये वो एससीसीपी का ट्वीट था जिसकी वजह से सारी कन्फ्यूजन क्रिएट होती है। 1 सितंबर 2021 पर यह ट्वीट किया गया और इसके अंदर भी वाज़े तौर पर लिखा हुआ है, जिसमें एससीसीपी की कोई गलती नहीं है, वाज़े तौर पर लिखा हुआ है, द जनरल पब्लिक इज़ हेयर बाई expressly advised to be careful not to invest their hard earned money in illegal investment schemes। ठीक है, और उससे पहले भी ये लिखा हुआ है इज इंगेज इन अनलॉफुल बिजनेस एक्टिविटीज़, यानी कि ये लोगों से पैसे लेते हैं और उसके ऊपर कुछ भी उनको नहीं दे रहे रिटर्न के अंदर, और डायरेक्ट ये इन्वेस्टमेंट कंपनी है या आरओआई स्कीम है या रेफरल स्कीम है जिसके अंदर सिर्फ रेफ़र करने के ऊपर पैसे मिलते हैं। और यही चीज़ इन्होंने नीचे भी बयान की गई है। आप इस नोटिस को भी वाज़े तौर पर अगर देखें तो लिखा है सरमायाकारी की गैर कानूनी स्कीमों की तरफ रागिब कर रहे हैं। ठीक है ना। तो ये दोनों चीज़ें इस चीज़ के अंदर वाज़े तौर पर क्लियर कर दी गई थी कि इकोनेक्स आज भी इस चीज़ के ऊपर क्लियर कट हमारा मिशन है इकोनेक्स का, और इकोनेक्स ने इसको क्लियरली डिफ़ाइन किया हुआ है कि हम एक डायरेक्ट सेलिंग की कंपनी है, प्रोडक्ट सेल करते हैं, प्रोडक्ट सेल करने के बाद कमीशन अर्न करते हैं। इसके अंदर किसी भी किस्म की इन्वेस्टमेंट नहीं होती जो कि पाकिस्तान के लॉ के लिए इलीगल है। ऐसा कोई काम, कोई एक्टिविटी नहीं हो रही। यही एक बुनियादी वजह है कि एससीसीपी ने उसके बाद इसके ऊपर कोई भी स्टेप नहीं लिया। जैसे दूसरी कंपनीज़ को बंद किया गया या वहाँ पर गिरफ्तारियाँ की गई, ऐसा कुछ भी इकोनेक्स के हवाले से नहीं हुआ। सितंबर 1 2021 को जब एससीसीपी ने ये फ्रॉड अलर्ट इशू किया कि जनाब इकोनेक्स को के अंदर कोई भी इस किस्म की इन्वेस्टमेंट ना करे क्योंकि वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के अंदर मुलविस पाया गया है, तो उसके बाद वेरी नेक्स्ट डे
نیوز پیپر دا نیوز کے اندر یہ خبر کچھ اس طریقے سے آئی کہ فراڈ الرٹ ایشو کیا گیا ہے ایس سی سی پی کی جانب، اور اس میں بھی واضح طور پہ لکھا ہے کہ ایس سی سی پی نے ان لوگوں کو وارن کیا ہے، جنرل پبلک کو، کہ وہ کہیں پر بھی انویسٹ نہ کریں فراڈیولنٹ انویسٹمنٹ اسکیمز کے اندر، جہاں پر اچھے خاصے پروفٹس دیے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ پاکستان کے اندر الاؤڈ نہیں ہے کہ جنرل پبلک ڈائریکٹلی کسی بھی کمپنی کے اندر شیئرز پرچیز کرے یا انویسٹمنٹ کرے، تو یہ چیز الاؤڈ نہیں ہے اس وجہ سے۔ اور اگر اس نیوز کو ہم ڈیٹیل کے اندر پڑھیں گے تو اس میں مکمل طور پر اسی چیز کے متعلق بتایا گیا ہے، حتیٰ کہ یہاں پر بھی وہی سیکشن جو کہ آپ کے فراڈ الرٹ کے اندر ایشو کیا گیا تھا، وہی سیکشن یہاں پر بھی بیان کیا گیا، 301 ایکٹ 2017 کمپنیز ایکٹ 2017 کے اندر یہ واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ ان ایتھرائزڈ ڈپازٹ، یعنی کہ پبلک سے ڈائریکٹ پیسہ انویسٹمنٹ کی مد میں نہیں لیا جا سکتا، یہ الاؤڈ نہیں ہے پاکستان میں، اور اس کے اندر یہ چیز واضح ہو گئی تھی۔ اب آپ کو میں نہیں سمجھتا کہ کسی پوائنٹ میں بھی کوئی کمی رہ گئی ہے، کمپلیٹلی میں نے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے کہ کمپنی ایکونیکس جسٹ ایک ڈائریکٹ سیلنگ کی کمپنی ہے، اور یہ آپ سے انویسٹمنٹ لے ہی نہیں رہی۔ جب کمپنی آپ سے انویسٹمنٹ نہیں لے رہی تو پھر کس قسم کا فراڈ ہو رہا ہے یہاں پر، یا پھر ایس سی سی پی نے آخر پھر فردر مور کچھ اسٹیپس کیوں نہیں اٹھائے؟ ایس سی سی پی تو ریگولیٹری اتھارٹی ہے، جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا، تو پھر کمپنی کو بند کر دینا چاہیے تھا، کمپنی بند ہو جاتی ابھی تک۔ اور جس طریقے سے بیفور یو کے حوالے سے اریسٹ کر لیا گیا تھا جو بھی اس میں لوگ شامل تھے ان سب کو، اس طریقے سے یہاں پر بھی اریسٹ ہونا چاہیے تھا، لیکن ابراہیم خلجی صاحب سے انہوں نے صرف اور صرف اپنے جو نا جتنے بھی تحفظات تھے وہ کلیئر کیے، اور اس کے بعد ابھی تک کمپنی کا ایکٹیو اسٹیٹس شو ہو رہا ہے۔ تو یہ میں ڈیٹیلز کے اندر بتا چکا ہوں۔ فائنلی ہم جو ہے نا آخری سٹیپ کے اوپر یہ بھی بتائیں گے کہ اس وقت کمپنی کا اسٹیٹس کیا ہے۔ ان دی اینڈ یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کمپنی کا اس وقت کرنٹ اسٹیٹس کیا ہے۔ ہم یہاں پر پٹ کریں گے کمپنی کا نیم ایکونیکس سیلز، اور یہاں پر ہم چیک کریں گے کہ اس وقت اس کا اسٹیٹس کرنٹلی ہمارے پاس یہ کمپنی ایکٹیو ہے یا نہیں ہے۔ کرنٹلی یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا ایکونیکس سیلز اینڈ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ انکارپوریٹڈ اسٹیٹس اس کا ایکٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ اور سی آر او اس کا ہیڈ آفس بھی بتایا گیا اسلام آباد سے ہے، رجسٹریشن نمبر بھی پرووائڈ کیا گیا ہے، حتیٰ کہ جو رسپانس آپ کو پتہ ہے 1 ستمبر 2021 کے اندر انہوں نے مینڈیٹری کیا تھا کہ یہ رسپانس اپنا جمع کرائیں، کیونکہ ایس سی سی پی کور کی ہے کہ وہ جو بھی ایشوز ہوتے ہیں وہ کمپنی کو نوٹسز بھیجتی ہے، تو یہ نوٹس جب انہوں نے لگایا تو کمپنی نے اس کا رسپانس جمع کروایا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مینڈیٹری فائلنگ کی گئی 28 اکتوبر 2021 پر، اور یہ کنفرم کیا گیا کہ یہ کمپنی ڈائریکٹ سیل کے اندر تو ملوث ہے، لیکن اس قسم کی کوئی بھی انویسٹمنٹ اسکیم یا انویسٹمنٹ پلان نہیں چلا رہی۔ اب کوئی بیوقوف ہی ہوگا ان تمام ثبوت کو دیکھنے کے باوجود بھی وہ کہے کہ نہیں جی یہ کمپنی جو ہے نا ایس سی سی پی سے رجسٹرڈ ہے، لیکن اس کے اندر تو منع کیا ہے کمپنی میں کام کرنے سے۔ تو تھینک یو ویری مچ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔